कम्बा न्यायनिसाप वितरण गरुकु मुंडा दराज हो कविठु दुईपद तटका कविता देले हालुका लग्यो दैवाद जन चारण मुहरु राजा टोका कविता जोडिए शुनिदे थि प्रित हुँदै अत्ये विधिपद राजकवि प्रस्ताव दि कवि पाखकु दूत पेसिले कवि र रा घर राज्य सीमान्तड तलर एक निर्जन पलि बाबु चाल जल्दी गर र नगरी पिन्ध पाटलगाब मिठै मणा सिरप सागक आऊ ज मुंडाव तहा बोझले भारि सुखर तहा सन्मान किछि बुझु दूत जथाविध गर्जन सुलभ कहि चटापट उठि उठिपडवा अंगुली निर्देश देले बुझु जी नाही कवी उत्तर थांबा आशाती संक्षिप्त ମୋଟେ ବୁଝିନାହିଁ ନିଜର ବିସ୍ମୟ କଟାଇ ଦ୍ରୁତ ପ୍ରବର ତାଙ୍କର ଭାଷା ମଧୁର କରି କୋମଳ କରି ପ୍ରସ୍ତାବଟିକୁ ଏକାଧିକ ଶୈଳୀରେ ଉପସ୍ଥାପନ କଲେ ବୁଝୁଛି ଯିବି ନାହିଁ କବି ବାପୁଡ଼ାର ଉତ୍ତରରେ ନା ହେଲା ବିଷୟବସ୍ତୁଗତ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନା ହେଲା ଶୈଳୀଗତ ପରିବର୍ତ୍ତନ କବି ପାଞ୍ଚ ଥର ଏକା ଉତ୍ତର ଦିଅନ୍ତେ ପାଞ୍ଚ ଚାପୁଡ଼ା ଖାଇଲା ଭଳି ମୁହଁ କରି ଦ୍ରୁତପ୍ରବର ନଅରକୁ ପ୍ରତ୍ୟାବର୍ତ୍ତନ କରି ରାଜାଙ୍କ ଆଗରେ ମୁଣ୍ଡପୋତି ଠିଆ ହେଲେ ସେ କେତେ କେତେ କୂଟନୈତିକ ପ୍ରସ୍ତାବ ନେଇ ରାଜ୍ୟ ରାଜ୍ୟନ୍ତର ଯାଇଛନ୍ତି ଏମିତି କାନ୍ଦୁରା ମୁହଁ ନେଇ କେବେବି ଫେରି ନଥିଲେ ଅସ୍ତ୍ରାଗାରରେ ଏପରି ରାଜସଭାରେ ଧାରୁଆ ତରବାରୀର ଅଭାବ ନଥିଲେ ବି ଏ ସୁଧାର ରାଜଟି ମୁଣ୍ଡକାଠ କାନକାଠ ନାକକାଠ ଭଳି ଅନୁଷ୍ଠାନର ଧାରାଧାରୁ ନ ଥିଲେ ସେ ରସିକ ନହେଲେ ବି ଥିଲେ ରସାଳ କବିର ଏ ଅସ୍ୱାଭାବିକ ଜିଦ୍ର ରହସ୍ୟ ଭେଦ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଯଥାବିଧ ଗସ୍ତ ଖର୍ଚ୍ଚ ଦେଇ ସେ ଜଣେ ପ୍ରବୀଣ ଅମାତ୍ୟକୁ ପ୍ରେରଣ କଲେ ପନ୍ଦର ଦିନ ପରେ ଅମାତ୍ୟ ଆସେ ଛାମୁରେ ଜଣାଇଲେ ମହାରାଜ ପ୍ରେମ ବିସ୍ତାର କରି କୁହ ଉତ୍କଡ଼ ପ୍ରେମ ମଣିମା ବିସ୍ତାରରେ କୁହ मणिमा टोका तो ता निज प्रेम पल्ली र मूर्छा बाछाऔ पतन प्राय अवस्था झियोटर कसै हेतु वर्षक आगर बिवाह बारण अथच ता न देखिले टोका आतुर अतुरजाए रहस्यतिकि ओ राजा एमन्ता टिक निरवेले जाऔ तेबे एक वर्ष कविता त आउँ वर्षा नुहेँ नहे म କିନ୍ତୁ ରାଜାଙ୍କ ମନରେ ଭିନ୍ନ କୌତୁହଳ ହେଲା ତୀବ୍ର ଯେଉଁ ପ୍ରେମ ପାଇଁ ଅକାତରେ ରାଜସନ୍ମାନ ଉପେକ୍ଷା କରିପାରେ ସାମାନ୍ୟ ପଲିବାସୀ କବିଟିଏ ସେ ପ୍ରେମର କେନ୍ଦ୍ରବସ୍ତୁଟି କେଡ଼େ ଅପୂର୍ବ ହୋଇଥିବ କବିଟିର କବିତା ଯେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ତା'ର ପ୍ରେମିକା ଯଦି ସେତିକି ସୁନ୍ଦର ହୋଇଥିବ ତେବେ ସେ ନିଶ୍ଚୟ କୋଟି ବ୍ରହ୍ମାଣ୍ଡ ସୁନ୍ଦରୀ ବର୍ଷେଗଲା ଡଗରେ ଆସି ଖବର ଦେଲା କବି ସହ ତାର ମାନସୀର ନିର୍ବନ୍ଧ ହୋଇଗଲାଣି ରାଜା ରଥ ପଠାଇ ଉଭୟଙ୍କୁ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କଲେ ଏଥର ଦୁହେଁ ଆସିଲେ ଅକାତରେ ଗାଉଁଲି ଝିଅଟି ଚୁପ୍ଚାପ୍ ରାଜାଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ବସିଥାଏ ରାଜାଙ୍କ ପାଖରେ ବସିଥାଏ कवि राजा केमि छेथाहा स्त्री अङ्ग एपटसेपट दृष्टिकोण बारम्बार बदलि झिउटी से, बारा से जुगर राजा आचरण जेमितिले अभद्र बोली करम्परा नला कवि भाव नाहिँ राजा कि सम कसु पारा परि मृदुकण्ठे कवि कहिले ए झिय त कहीँ तम कविता भन्ने मन चिताकर्षक नुह यहाँ मणिमा कथा कण कि गोटे कि अभाव रहि कवि मृदुकण्ठे के कवि अभाव शब्द टिम भारी अपसन्द कवि आउँछ कर्वहरू राजा अन्तपुरु राणीको प्रविणा परिचारिक डकै को झिउटी को पठाई तार केश परिचर्य राणकीय प्रसाधन गराइ आणले झिउटी पिरा राणीको खण्ड दुर्मूल्य शाढी पिन्धि आसिए राजा संस्कारित को, को निरीक्षण कले पूर्व अपेक्षा अधिक समय को कहिले विशेष कि फरक नै तो मणिमा अभाव होला পুঁ অভাব রাজা পাছি অলঙ্ মগাই ঝিওুক পিঁধাইলে ও তাকে ফুঁড়ি দেখিস সারি কহলে কী এমি কিছু মণিম অভাব হল চুপ রাজা স্নেহে কবি কোন চাপুড়াটে কহলে ঝিও চেহরার কিছু গোটাই সৌন্দর্য নমে এমিতি পগল হুয়তো না রুহ বোধ হিক পটভূমি তাকে দেখু না তোমার পল্লি পটভূমি লোড়া রাজা কবি ও ঝিউক উদ্যান ভিতরক গেলে গছলতা পটভূমি রক্ষি সে তাীক্ষণ কলে বেশ ভালো কিন্তু কবি তুমি ঝিউপ্রেম পগল হবার হেতু তো দেখু না से चुपिचुपि कहिले मणिमा गोटा अभाव रहि अभाव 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 सबुत देली अभाव कन् मणिमा क्षमा अभाव बाहे नै आपणको भित्र मो भितर हँ मणिमा भावर अभाव आपणको ठि मो आखि अर्थात् प्रेमिकर आखि नै राजा चमकि पढि कवि केडेबड कथाटे कहीदेले सत से कथ लुचिरहेको देखिए केुढ रहे कविको कुण्डा पकइले कथाटी सारा अश होला प्रकृत सौंदर्य था दर्शक आखिरी जी देखि जाने तो सब ही सुंदर भिडियो मोर जब आपको भल लगे थे तेज़ मैं चैनल को सब्सक्राइब कर सतना हर से कर सुचिंत मतामत जमा भूल नमस्कार